बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम, अपनी मौत आप मर गया। जनरल फैज़ हमीद का नाम भी आ चुका है और अजीब लेकिन इंतहाई खौफनाक और ख़तरनाक मुहिम का आगाज हो चुका है। आग का खेल है और फूंक फूंक कर कदम रखने का वक्त आ चुका है। इस सब में कुछ बहुत बड़े इम्तिहानात हैं जीएचक्यू के लिए भी और इमरान खान के लिए भी। नाजरीन कराम, नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के अपना ओहदा संभालने या फिर सीनियरिटी लिस्ट के जीएचक्यू से वजारत दिफा के पास जाने से पहले ही एक पूरी मुहिम का आगाज किया गया। ये मुहिम वैसे बज़ाहिर तो इमरान खान मुखालिफ गिरोह ने इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर के दरमियान इख्तलाफात को जुबान ज़द आम करने के लिए चलाया, लेकिन इसका निशाना बज़ाहिर अगर देखा जाए डीप डाउन अगर आप देखें तो न सिर्फ इमरान खान बल्कि पाकिस्तान की अफवाज की सीनियर लीडरशिप भी थे। अब जनरल फैज़ हमीद का भी इस्तीफा आ रहा है, जनरल अजहर अब्बास का भी इस्तीफा आ रहा है और इवन ये बात भी की जा रही है कि जनरल फैज़ हमीद इस्तीफा खुद नहीं दे रहे बल्कि उनसे इस्तीफा मांगा गया है, उनका कोर्ट मार्शल हो सकता है। तो इस तरह की चीजें हैं। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरह की मुहिमात चल रही हैं, जिस तरह की कैंपेन्स चल रही हैं, उनमें बहुत ज्यादा मोहतात होने का वक्त आ चुका है और हर कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। और इस सारे के सारे मामले में कुछ चीजें हैं जिन्हें समझना है। जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ हैं, ये DGISI रहे, कम मुद्दत के लिए DGISI रहे और इन्हें इमरान खान के दौरे हुकूमत में रिप्लेस कर दिया गया जनरल फैज़ हमीद से, जिन्हें बहुत अरसे तक आर्मी चीफ जनरल बाजवा का जानशीन और इमरान खान का फेवरेट डिक्लेयर करने की उस वक्त पर मुहिम चलती रही। अब जनरल शुजा नवाज, इन्होंने अपनी एक किताब लिखी है जिस किताब का उन्वान है बैटल फॉर पाकिस्तान। इस किताब के अंदर जो नए आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ हैं, इनके कुछ हवाले दिए गए हैं, इनके कुछ रेफरेंसेस दिए गए हैं और इसके अंदर ये बात बताई गई है कि जनरल आसिम मुनीर एक हार्ड लाइनर हैं, जिनकी स्ट्रिक्टनेस या सख्ती मिलिट्री के अंदर, पाकिस्तान की अफवाज के अंदर एक कल्ट यानी बिल्कुल एक मुनफरिद किस्म का स्टेटस रखती है। और शौकत अजीज सिद्दीकी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज रहे हैं, उनकी एंटी ISI स्पीच पर इन्होंने उन्हें सैक करवाया था। यानी उनके हवाले से ये बात बताई गई है कि ये बड़े टफ ऑफिसर और क्या नाम है, ये इस्लामिक ट्रेडिशन के अंदर जो है वो गुंदे हुए लोग बंदे हैं। और इनके हवाले से इस किताब में लिखा गया है कि ये कुरान पाक के हाफिज भी हैं और हाई कोर्ट के जो जज हैं उनकी सैकिंग के पीछे थे, जो कि ISI के नाकिद थे, जिन्होंने ISI पर तनकीद की। अब जो शौकत अजीज सिद्दीकी हैं, अब ये एक नैरेटिव बनाया जा रहा है, एक बड़ा इल्जाम साबिक DGISI और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर लगाया जा रहा है। इस हवाले से कुछ चीजें समझ लें, बाद में इसके कुछ और पहलू हैं, उन पर बात करना बहुत जरूरी है। खैर, मैं आपको ये बता दूं कि मैं पहले दिन से ये बात करता आया हूं कि फौज मुखालिफ कैंपेन का नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा। अब बहुत से लोगों को ये बात समझ आ रही है, उस वक्त जज्बात में बहुत से हमारे दोस्तों को ये बात समझ नहीं आती थी, इवन बहुत तनकीद की गई। अब ये बात PTI को भी समझ आ चुकी है। खान साहब को पहले दिन से इसका इदराक था, लेकिन कुछ चीजें हाथों से निकल गई। इसीलिए इमरान खान ने तैनाती के अंदर किसी किस्म का कोई रोड़ा नहीं अटकाया। वो अटका सकते थे। सदर मुमलिकत उनसे मशवरा करने गए, ये मैसेज दिया गया कि जमान पार्क गए, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान ने जो मामलात किए वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। और ये वही बात है जो मैं तकरीबन जब से रजीम चेंज ऑपरेशन स्टार्ट हुआ है, या जब से एक सफा जो 1 पेज है वो फटा है, बल्कि लीर हुआ है, उसके बाद से ये बात कर रहा हूं। अब शौकत अजीज सिद्दीकी, जिनके हवाले से ये बात की गई कि उन्हें सैक करने में जनरल आसिम मुनीर का हाथ था, और ये जो किताब लिखी गई इसका शौकत अजीज सिद्दीकी ने खुद जवाब दिया है।
اور یہ کہتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے انہوں نے بہت غلط سٹیٹمنٹ دی کہ بطور ڈی جی آئی ایس آئی وہ مجھے عہدے سے ہٹوانے کے پیچھے تھے. میں 11 اکتوبر کو عہدے سے ہٹایا گیا، ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا تھا. میرے عہدے سے ہٹنے کے بعد 25 اکتوبر 2018 کو انہوں نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالا. اب یہ جو شجاع نواز صاحب ہیں اب یہ بات کر رہے ہیں کہ میں نے تو ایشیا ٹائمز کے آرٹیکل کو جو کہ اکتوبر 2018 کا تھا اسے سائٹ کیا اور اس آرٹیکل کو کسی نے چیلنج نہیں کیا، تو میں نے یہ کتاب میں اس بات کو لکھ دیا. لیکن اس سب کے اندر شوکت عزیز صدیقی نے کلیریفیکیشن دی کہ میاں ثاقب نثار، آصف سعید کھوسا اور جنرل فیض حمید اس انتہائی گندی سکیم کے پیچھے تھے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں 11 اکتوبر کو ڈی نوٹیفائی ہوا، اور اب آپ اس کی کلیریفیکیشن دیں. اب اس سب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے اور ایک پورے کا پورا نیریٹو بلڈ اپ کیا جا رہا ہے. اب یہ جو سارے کے سارے جرنیل ہیں یہ ملک کے لیے اپنا کردار تک داؤ پر لگا دیتے ہیں، لیکن آج جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں جنہیں سمجھنا بہت ضروری ہے. جنرل فیض حمید پر جو آج باتیں ہو رہی ہیں اور یہ جو شوکت عزیز صدیقی کی بات ہے، یہ صرف اور صرف اوور آل ایک پورا بیانیہ، اس کا آرگومنٹ اور اس کا کاؤنٹر آرگومنٹ دونوں پاک فوج کی لیڈرشپ اور عمران خان کو ٹارگٹ کرنے کے مقاصد ہیں. یعنی مقصد ایک آرگومنٹ کا بھی اور اس کا جواب آنے کا بھی الٹیمیٹ گول ایک ہی ہے. اور اس کے اندر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خود ساختہ ترجمان بنے ہوئے ہیں اداروں کے اندر کی باتیں اور ساری کی ساری چیزیں یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو کہ پہلے اداروں کے ناقد ہوتے تھے اور اب اداروں کے بن کر اداروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور عمران خان مخالف گروپ میں ہیں. اس کمپین کو کیسے روکا جائے اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کا حل صرف اور صرف ایک ادارے کے پاس ہے اور اس ادارے کا نام ہے پاکستان کی فوج، پاکستان آرمی. ایک تو جو سو کالڈ ترجمان ان کے بنے ہوئے ہیں ان کو نکیل ڈالنا اور اس طرح کی جو اندر کی باتیں کی جاتی ہیں اپنے بن کر یہ سب کچھ کرتے ہیں. جیسے جنرل عاصم منیر کو متنازع بنانے میں انہوں نے کردار ادا کیا، یہ جنرل عاصم منیر کے بن کر ان کا عمران خان کے ساتھ اختلاف کا نیریٹو پھیلاتے رہے. یہ جو ایک بڑی گیم، گریٹر گیم ڈالی جاتی ہے. اور دوسرا یہ جو گیٹ نمبر 4 ہے اسے ہمیشہ کے لیے بند ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ واحد حل ہے اور پاکستان کی فوج کے پاس یہ حل ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا حل نہیں. آلریڈی ہمارا وہ ادارہ جس کے بغیر پاکستان کچھ نہیں ہے. عمران خان بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ عمران خان سے زیادہ ضروری اس ملک کے لیے پاکستان کی فوج ہے. تو آلریڈی وہ ادارہ پاکستان کا اور اس کی عوام کے درمیان وہ چیزیں کرنے کی کوشش کی گئی، اب اسے ریورس کرنا ہے اور ادارے کے بغیر عوام کچھ نہیں اور عوام کے بغیر ادارہ کچھ نہیں ہے. اور پاکستان کو حقیقی آزادی چاہیے لیکن اپنی آرمی کی کاسٹ پر نہیں، نہ ہی آئی ایس آئی کی قیمت پر، نہ ہی ہمارے دوستوں اداروں کی قیمت پر. اور اس طرح کی کمپینز جو ہیں انہیں بند ہونا چاہیے اور یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے، وقت کا تقاضا ہے کہ اس کا الٹیمیٹ گول کیا ہے، اس کا الٹیمیٹ فائدہ کون اٹھاتا ہے. خان صاحب کو ابھی بھی لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، بلاول نے بھی اس میں کردار ادا کیا، کل سٹیٹمنٹ دی. تو یہ سب کچھ اب ختم ہونا چاہیے اور اس پورے معاملے کے اندر ایک کلیئر، واضح اور دو ٹوک پالیسی کی ضرورت ہے ہمارے اداروں کو، جس سے بہت سی چیزوں کو روکا جا سکتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.